सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। जनपद के करूला स्थित ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल में माइनॉरिटी एसोसिएशन ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूट के तत्वावधान में श्रद्धांजलि सभा आयोजित हुई। श्रद्धांजलि सभा में माइनॉरिटी एसोसिएशन ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहे मिर्जा आरिफ बेग को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। सभा में मिर्जा आरिफ बेग द्वारा शिक्षा और समाज सेवा के क्षेत्र में किए गए उल्लेखनीय कार्य के बारे में विस्तार से बताया। वहीं वक्ताओं ने कहा कि मिर्जा आरिफ बेग ने गरीब बच्चों को शिक्षा दिलाने के लिए अहम भूमिका निभाई, साथ ही समाज के उत्थान के लिए जी जान से बिना किसी लालच के निस्वार्थ कार्य किया। सभा के आखिर में मिर्जा आरिफ बेग की मफरत के लिए दुआ करवाई गई। बैठक में मुख्य रूप से जियाउल रहमान, मुख्तार हुसैन, इलियास हुसैन, मोहम्मद फुरकान, हाजी जुल्फिकार, अजहर, अतिकुर रहमान शमशी, सैयद अफजल अली, एहसान अब्बासी, जियाउल हक, रेशमा समेत बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। उनका एक एक अमल या अल्लाह जिससे आप उनसे नाराज सिर्फ मेरी नहीं, वो हम सबकी गोया कि जैसे हम सबके सरबराह, हम सबके सरपरस्त और हम सबसे अपने दिल की बात करने वाले और हम उनसे अपने दिल की बात करने वाले, शायद वो हमें आज छोड़कर इस दुनिया खानी से, इस दुनिया से चले गए हैं, तो हमारे दिल में वो कसक और वो दर्द है। ये मैंने बहुत कम लोगों के लिए देखा। मैंने ऐसे भी देखे हैं कि जब किसी का इंतकाल हो जाता है तो उनकी अपनी औलादे ही आकर देखने से बोलते हैं कि बेटी है क्या। और आज हम लोग उनके जाने पर इतना अफसोस कर रहे हैं, हालांकि इस दुनिया से सभी को जाना है। उनके कामों को, उनकी बातों को याद करके, उनकी शख्सियत को याद करके आज हमारी आंखें नम हैं। मेरा ताल्लुक उनसे लगभग 8-10 साल पहले हुआ और ये खुशनसीबी है हम सारे ही लोगों की कि उनसे जब से मुलाकात हुई, जैसे कि मैम ने बताया कि किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि बहुत सारे देखिए डिपार्टमेंट्स के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो बड़ा परेशान भी करते हैं। और जहां मिर्जा आरिफ बेग साहब का नाम आ जाया करता था तो वो शख्स ये समझ लिया करता था कि मिर्जा जी का मामला है, मैं यहाँ पर पैसे नहीं खा सकता। ऐसे दोस्त सभी के अपने एक्सपीरियंसेस हैं और मेरा तो बहुत तकलीफ वक्त इनके साथ में बीता है। बहुत सिस्टमेटिक, क्योंकि एस्पेक्ट उनकी लाइफ के हैं, ये वक्त सभी को कंसाइज करना है, कंट्रोल करना है, प्रेजेंट करना है। तो एक बात मैं बता दूं कि उनकी लाइफ बहुत सिस्टमेटिक बैठी है। मुझे लर्न फ्रॉम इट। इतनी सिस्टमेटिक लाइफ जीते थे कि अभी इस्लाम की बात हो रही थी तो 10 साल पहले भी हम लोग मनसूबा संख्या के मैनेजर होते थे। मेरे दोस्त थे निजारी साहब के बहुत अच्छे दोस्त थे और हम रात में जाकर समा करते थे। अपने कामों से निपट कर 8-9 बजे वहां पर चले जाते थे फिर में सिर्फ हमें और दूसरे भाई थे, ये थे, हिंदी से कुछ और भी होते थे। तो जब इस्लाम के मैनेजर थे मनसूबा संख्या उनके यहाँ पर बैठे रहते थे और जब मिर्जा आरिफ बेग साहब उठते थे अचानक तो लोग कहते थे भाई 10 बज गए। यानी इतना पंचुअलिटी ऑफ टाइम आई हैव नेवर सीन है। 10 बजे उन्हें उठना था, लोग अपनी घड़ी का टाइम उनके उठने से मिला देते। इतनी सिस्टमेटिक लाइफ, बड़े विकास से बड़े नर्म थे, किसी से कभी मैंने लगते भी नहीं। लेकिन उसकी तदबीरें
ہمیں تلاش کرنی ہوں گی کہ کیسے ان اداروں کو ہمیں زندہ رکھنا ہے اور ان کے سامنے آنے والی مشکلات کو کیسے دور کرنا ہے، چاہے اس کے لیے حکومت جو موجودہ ہے اس میں ہمیں جانا پڑے، ان لوگوں سے بات کرنی پڑے، ان کے سامنے اپنے مسئلے مسائل رکھ کر ان کو حل کرانا پڑے۔ تو اس کے لیے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ ہی رہے، جو آج حکومت ہے اس میں وہ شامل ہیں، اور ان سب لوگوں کے بھی بڑے بڑے انسٹیٹیوشن چل رہے ہیں۔ تو انہوں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ بھائی دیکھیے، آج آپ ایم پی ہیں، آج آپ منسٹر ہیں، لیکن آپ ہمیشہ تو نہیں رہیں گے، انسٹیٹیوشن آپ کا چلنا ہے، جب آپ نہیں رہیں گے تو کیا ہوگا؟ اور آج جو یہ ایڈیشن ہونے جا رہے ہیں، ان ایڈیشنوں کو روکنے کا وقت ہے۔ آپ سب لوگ ایک طاقت بن کر آئیں، چاہے اس میں جین سماج کے لوگ ہوں، چاہے سکھ سماج کے لوگ ہوں، چاہے وہ کرسچن سماج کے لوگ ہوں، جو مائنورٹیز ہیں ان کو یہ احساس دلانے کی کوشش کی ہے کہ جو مائنورٹیز کے حقوق ہیں اس میں جو سینک ماری کی جا رہی ہے، ان کے حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، اس کو کیسے قائم اور دائم رکھا جا سکے، اس لحاظ سے انہوں نے بہت سارے ایسے لوگوں سے ملاقات کرنے کی کوشش کی ہے جس کے لیے ان کا دل گوارا نہیں کر رہا تھا، لیکن انہوں نے یہ بتایا کہ پچھلے دوروں میں بھی جو دشمن تھا یا جو ہمارے مخالف تھا، اس کے درمیان لوگوں کو ہمارے ان لوگوں نے بھیجا جن کے ذریعے سے ہم تک ایمان کی پوری سچائی پہنچی، اور انہوں نے ان کے درمیان میں بھیج کر یہ معلوم کیا کہ مائنورٹی ایسوسیشن آف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کے راشٹریہ اپادھیکش جناب مرزا عارف بیگ صاحب کے اچانک اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے جانے کے غم میں ایک تعزیتی میٹنگ ہم لوگوں نے یہاں پر آکسفورڈ پبلک اسکول میں رکھی۔ اس میں تمام ہی اداروں کے لوگ شامل ہوئے، کیونکہ مرزا عارف بیگ صاحب کی بہت ساری خدمات ایجوکیشن کے متعلق رہیں، ان کی کمی کو ہم لوگ پورا نہیں کر سکتے، لیکن کیونکہ اپنی زندگی میں انہوں نے ہمیں ایک مشن دیا ہے ایجوکیشن کو آگے بڑھانے کا اور سبھی مائنورٹیز اداروں کو ایک ساتھ جوڑنے کا، اس کام کو ہم پورے ہندوستان میں لگاتار کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ جو ایسوسیشن ہے یہ پورے ہندوستان میں ہے، سبھی جگہ پر اس کے ادھیکش اور پوری کمیٹیاں موجود ہیں۔ تو ایک وہ بڑا کام ہم لوگوں کو اپنے انتقال سے پہلے دے گئے ہیں کہ تمام ہی اداروں کو ہم لوگوں کو ایک ساتھ جوڑنا ہے، اور ان کی تمام ہی جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں کو اور ان کی دقتوں کو دور کرنے کے لیے ہم لوگوں کو لگاتار کوششیں کرتی رہنی ہیں۔ ہم لوگوں کے لیے بہت ہی ایک افسوس کا معاملہ ہے کہ آج ایسی شخصیت ہم لوگوں کے بیچ میں سے رخصت ہوئی ہیں جنہوں نے ہمیشہ اپنے اچھے ویوہار، اپنی اچھی عادتیں اور اپنے اچھے اخلاق سے لوگوں کے دلوں کو جیتا، اور آج اسی لیے بہت سارے لوگ ان کے جانے سے غمزدہ ہیں۔ میں ان کے پریوار کے لوگوں کے لیے بھی صبر کے لیے دعا کروں گا، اور خاص طور سے مرزا عارف بیگ صاحب کے لیے دعا کروں گا کہ انہیں اللہ تبارک و تعالی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے۔